अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू पैसा बोलता है विद अंजुम इब्राहिम। आज ख़वातीन हज़रात हम नेशनल फाइनेंस कमीशन अवार्ड की बात करेंगे। दिस इज़ द डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ रिसोर्सेज बिटवीन द फेडरल गवर्नमेंट एंड द प्रोविंसेस। ये 1973 की कॉन्स्टिट्यूशन में मैंडेटरी था कि आप हर 5 साल जो गवर्नमेंट है वो ये डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ रिसोर्सेज करेगी। कॉन्स्टिट्यूशन में एक और एलिमेंट भी था कि जो आपने एक दफ़ा प्रोविंसेस का शेयर कर दिया है वो अब आप उसको कम नहीं कर सकते, बढ़ा सकते हैं। दिस वाज पार्ट ऑफ द स्पिरिट आई थिंक ऑफ डिवोल्यूशन कि अगर आप ग्रास रूट तक जाएंगे तो जो ग्रास रूट का जो एक ऑफिशियल है उसको जो पता होगा कि एक कम्युनिटी को क्या क्या चीज़ें चाहिए और कहाँ कहाँ उसको इंफ्रास्ट्रक्चर चाहिए, तो ही विल बी बेटर प्लेस देन लेट्स से somebody in the center, in the federal government or in the provincial government. 1973 की कॉन्स्टिट्यूशन में ये हुआ था, तो 1974 में पहला NFC अवार्ड हुआ था। सो फार मेरा ख्याल नहीं सो फार 7 NFC अवार्ड्स हो चुके हैं, जिसमें से जो 4 हुए हैं जो कि एग्रीमेंट हुई है बिटवीन द फेडरेशन एंड द प्रोविंसेस, वो चारों के चारों देवर इन सिविलियन गवर्नमेंट्स। एक 74 में थे जो जेड भुट्टो साहब खुद थे उस वक्त, 1919 नवाज़ शरीफ साहब थे, 1996 केयर टेकर गवर्नमेंट थी मिराज खालिद की, उनको किस तरह NFC अवार्ड करने दिया, दैट इज़ आई थिंक वन कैन चैलेंज दैट। और 2009 में जो कि ज़रदारी लेड गवर्नमेंट थी उसने फिर फाइनल 7th अवार्ड किया। उसके बाद फिर इंटरम होते रहे। जब मिलिट्री डिक्टेटरशिप थी हमारी, तो जो भी हमारे सिविलियंस थे वो या तो डिफ़र कर देते थे कि जी मिलिट्री डिक्टेटर साहब आप ही डिसाइड करेंगे क्या देना है, या फिर वही जो पुराना जो था प्रीवियस था उसको कैरी ऑन करते रहे थे। सो इफेक्टिवली दे हैव बीन 7 NFC अवार्ड्स दैट हैव बीन नेगोशिएटेड। आप अपनी स्क्रीन में देखेंगे हमने एक छोटा सा चार्ट बनाया है जिसमें कि आपको ये पता लग जाएगा कि फेडरेशन के प्रोविंसेस और डिस्ट्रीब्यूशन क्या थी और डिस्ट्रीब्यूशन विद इन प्रोविंसेस क्या थी। 2009 जो हुआ था उसमें बड़ी लैंडमार्क डिसीजन थी, वो ये थी कि जो फेडरेशन और प्रोविंसेस का डिस्ट्रीब्यूशन था वो चेंज हुआ था, 44 to 56 हो गया था। और डिस्ट्रीब्यूशन विद इन प्रोविंसेस जो था पंजाब, दे agreed to cut in the criteria on population, क्योंकि वो बहुत पॉपुलस प्रोविंस था। मैं अपने गेस्ट से का आपको तारफ़ कराती हूँ। एक तो खली कियानी साहब हैं, ही इज़ अ वेरी वेल नोन जर्नलिस्ट, बहुत ही इन्होंने इकॉनमी के ऊपर काम भी किया है एंड इज़ वेरी वेल रिस्पेक्टेड। दूसरे हमारे जो बिज़नेस रिकॉर्डर के हैं ताहिर अमीन साहब, इकॉनमी बीट उनकी वो है। और हमें थोड़ी देर में ज्वाइन करेंगे मेहताब हैदर साहब, वो भी एक सीनियर जर्नलिस्ट हैं, इकॉनमी पे ही लिखते हैं। आई विल स्टार्ट विद कियानी साहब, आपसे मैं शुरू करती हूँ। क्या जो आजकल पोस्ट 2009 जो अवार्ड आया है उसके बाद यही शोर मचा रहा है कि जी जो फेडरेशन और प्रोविंसेस हैं वो अनफेयर हो गया है और फेडरेशन को ज़्यादा देना चाहिए, अ थिंग विच वुड रिक्वायर अ कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट। What are your views on this, whether this would be a good move or not? देखें, एक तो उसी वक्त जब ये NFC साइन ऑफ हुआ था तो उससे कुछ दिनों बाद ही एक डिस्कशन शुरू हो गई थी कि शायद सूबों को ज़्यादा शेयर चला गया और फेडरेशन जो है वो अब गरीब हो जाएगी। और सब्सिक्वेंटली फिर जैसे जैसे डेट कास्ट जो बढ़ती गई और सिक्योरिटी कास्ट जो बढ़ती गई, तो उसकी वजह से देखा गया कि ये वाकई कुछ टिल्ट जो हुआ उसका हल फिर आपको याद होगा कि आज से कोई मेरा ख्याल 6 साल पहले ये डिसाइड किया गया कि जिस सूबे जो उनका शेयर है वो एस्टेब्लिश हो गया, उसमें कोई वो नहीं, हम कम नहीं कर सकते, लेकिन ख़ुद वो वॉलंटरीली एक कभी शुरू हुआ, मेरा ख्याल 4.4% ऑफ GDP वो कैश रिटर्न करेंगे, कैश बजट सरप्लस वफाक को देंगे ताकि उसकी ज़रूरत है। वो एक्चुअली बहुत पहले शुरू हो गया था, आई थिंक 2010-11 तक ही शुरू कर दिया था कि प्रोविंशियल सरप्लस दें, बिकॉज इफ़ यू रिमेंबर द कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट जो थी 18th, उसमें ये था कि हम ये ज़्यादा तो दे रहे हैं प्रोविंसेस को, बट दे विल हैव मोर सब्जेक्ट्स, यू नो, एजुकेशन, हेल्थ, ये सारा उधर चला गया। बेसिकली वो तो ट्रांसफ़र होनी थी ना। एक तो वो वीकनेस उस वक्त रह गई थी कि जी आपने जो
कैपेसिटी इन्होंने डेवलप नहीं की जो अपनी। नहीं कैपेसिटी तो बाद में डेवलप होनी थी, जो उनकी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ डिवॉल्व हुई वो उनको डिवॉल्व नहीं की। वफाक में खुद वो सारी वजारतें जो उन्होंने डिवॉल्व करनी थी, ख़त्म करनी थी, वो उससे बड़ी वजारतें आज भी मौजूद हैं 15 साल बाद। तो एक तो ये चीज़ गैप रह गया। दूसरा जो उसमें कुछ थोड़ी सी वीकनेस ये रह गई थी, और वो ग्रेजुअली मैं पॉइंट कर रहा था कि ग्रेजुअली वो जो रिटर्न सूबों से वापस लेने वाला काम था वो ग्रेजुअली बढ़ते हुए प्रोविंशियल सरप्लस जिसे कहते हैं। हाँ जी, प्रोविंशियल सरप्लस अब वो 1% और 1.2%, 1.3% तक की बातें होती रहती हैं। एक आध साल में मेरा हाल 1.2% तक भी गया। तो बट हैव दे एवर डिलीवर्ड प्रोविंसेस? प्लस माइनस समथिंग, लेकिन उन्होंने डिलीवर किया। जो बजट में उन्होंने मेमोरेंडम साइन किए हैं जो गवर्नमेंट वफाकी गवर्नमेंट के साथ, वो उन्होंने दिए हैं। कहीं अगर साथ वो IMF भी तो साथ होता है, जो भी है, मतलब उन्होंने ऑनर किया ना, एटलीस्ट उन्होंने जो प्रोविंशियल सरप्लस जो है वो दिया है, जो उन्होंने एग्री किया। अगर कहीं किसी ने 100 बिलियन देना था उसमें 97 दे दिया होगा, लेकिन दिया, जो ब्रॉडली स्पीकिंग उन्होंने दिया। अच्छा, इसके साथ जो सूबों की वो जो कैपेसिटी थी, उसकी एक कंडीशन ये भी थी कि जिस सूबे जो वो फर्दर डिवॉल्व करेंगे टू लोकल गवर्नमेंट्स एंड डिस्ट्रिक्ट गवर्नमेंट्स, वो वाला काम तो किसी भी सूबे में वो प्रोसेस चला ही नहीं। अगर थोड़ा बहुत कुछ हुआ भी तो वो सारों ने रिवर्स किया, और किसी ना वफाकी गवर्नमेंट ने, ना सूबाई गवर्नमेंट ने, और ना किसी पॉलिटिकल पार्टी ने ये सोचा कि जी उस रास्ते के ऊपर चलना चाहिए। अच्छा, उससे भी बड़ा जो वीकनेस पहले ही यानी 9th वो जो 7th एनएफसी का में क्लास रखी गई थी कि ये वाली तो बाइंडिंग चीज़ें हमने कर दी कि जी ये चीज़ें डिवॉल्व होंगी, प्रोविंसेस का शेयर इतना बढ़ जाएगा, ऑलमोस्ट 10% एक साल में चेंज हो गया। जी जी। उसके साथ जो उनकी बार्गेन थी वो बड़ी लूज, 10%, हाँ जी, वो बड़ी लूजली रखी गई कि जी दे विल मेक बेस्ट एफर्ट्स टू जनरेट रेवेन्यूज। अच्छा, वो जनरेशन उनको वो क्यों करते जब आपने हाथ उनका वैसे ही खोल दिया, उनके पास पैसे बेशुमार आ गए, उनका फर्दर एफर्ट करने की ज़रूरत नहीं हुई। अच्छा, उसी के साथ एक और तीसरी क्लास जिसकी तरफ लोग जाते नहीं हैं, वो ये थी कि जी 1.5% ऑफ GDP बाय द टर्मिनल ईयर, यानी 2014 के आखिर तक टैक्स टू GDP रेशियो जो 1.5% इंक्रीज होगी। इनको ज़रूरत ही नहीं होगी फेडरल गवर्नमेंट को, उसमें दोनों का शेयर था। And that is why they had the provincial surplus was not supposed to be for the next indefinite period, but हाँ जी। लेकिन उसमें जो फेडरल गवर्नमेंट का बार्गेन था ना, उसने वो भी नहीं किया। वो ये था कि जी 1% फेडरल गवर्नमेंट किया करेगी, 0.5% सूबे किया करें, तो 1.5% एवरी ईयर, तो ये 10% जाके 5 साल में वो बनती थी। वो ना उन्होंने किया ना इन्होंने किया। दरमियान में याद आया कि हमारे खर्चे बढ़ गए और ये डेट सर्विसिंग बहुत बढ़ गई है और ये इंटरेस्ट रेट भी बड़े हो रहे हैं, और लिहाजा हमें कुछ करना चाहिए। तो उसका एक आउट ऑफ बॉक्स सोल्यूशन, जिसको वो नून लीग की ज़बान में कहते हैं कि आउट ऑफ बॉक्स सोल्यूशन ये हुआ कि GST जो शेयर होता है सूबों के साथ, उसके बजाय पेट्रोलियम लेवी लगा देते हैं। अब वो पेट्रोलियम लेवी की अमाउंट है 1.5 ट्रिलियन आज की डेट में, अब इस बजट में 1.5 ट्रिलियन। और आप देखें कि जो बेचारे जो स्कूटर चलाते हैं, जिन उनके ऊपर कितना बोझ है। दिस इज एन इनडायरेक्ट टैक्स, और इसका ऑलमोस्ट 100 रुपया है, पूरा 100 रुपया एक लीटर ऑफ पेट्रोल के ऊपर और डीजल के ऊपर टैक्स है। आप कस्टम ड्यूटी भी आप शामिल कर लें। तो ये वो वाली चीज़ें हैं कि जिसके ऊपर ना शोर शराबा सारा होता है कि जी उनका शेयर बढ़ गया, 57% हो गया या 60% हो गया उनके, अगर वो साथ वो जो ग्रांट्स वगैरह भी शामिल करें। लेकिन ये नहीं कहते कि ऑलमोस्ट 1% ऑफ GDP जो है वो हमने पेट्रोलियम लेवी लगाया और उनकी जेब से निकाल लिया, अपनी जेब में रख लिया। एक दूसरा 1.5 ट्रिलियन जो उसकी हम बात कर रहे हैं, जो प्रोविंशियल सरप्लस की, तो 3 ट्रिलियन तो आपने सूबों से निकाल लिया, तो अब वो 57% तो है ही नहीं। एब्सोल्युटली। और ये इट इज़ ऑन अ लॉजिक, मतलब कि ये जो NFC अवार्ड था, 7th अवार्ड, इट वाज बेस्ड ऑन अ वेरी गुड लॉजिक, राइट, कि जी आपने अपना फेडरल गवर्नमेंट का टैक्स भी बढ़ेगा, आप उसको यूज़ करें, आप अपनी एक्सपेंडिचर को कम करेंगे, आप वो भी नहीं किया। प्रोविंसेस ने पास ऑन नहीं किया, मतलब कि जो कॉन्सेप्ट ऑफ डिवोल्यूशन डिड नॉट रियली सूट। इट्स अ गुड कॉन्सेप्ट बट इट नेवर रियली took hold. Let me go to ताहिर अमीन साहब के जितने भी हमारे IMF के डॉक्यूमेंट साइन हुए हैं, और हमने बहुत सारे लोन्स लिए हैं। 2008 को एक लोन था, then there was one in 2013-14, फिर 2016 को ख़त्म हुआ, 2018 को फिर हो गया कि जी लेना है लोन, 2019 को जो फर्म अप हुआ। देन शहबाज शरीफ साहब ने 2 लोन्स लिए, स्टैंड बाय अरेंजमेंट 9 महीने का, और अब ये 36 मंथ्स का जो अब चल रहा है।
ہے, ان سب میں کوئی نہ کوئی ریفرنس ہے ٹو پروونشل فیڈرل ریونیو, اینڈ دیر از نو مینشن آف جو کہ کیانی صاحب نے بتایا کہ وہ جو 1.5% ٹیکس ٹو جی ڈی پی ریشو سالانہ بڑھانی تھی, which would have preempted the need for more for rebalancing. بالکل جی. ایک تو جس طرح آپ نے سٹارٹ میں بات کی 2009 کی, تو یہ کنسنسس جو ریچ ہوئے تھے اور جو ایگریمنٹ ہوئی تھی وہ اصل میں رپورٹڈلی 18 امینڈمنٹ کے لیے جو ایک ایگریمنٹ ہوئی تھی نواز شریف پہ, یعنی اس سے پہلے یہ بار تھا کہ 2 دفعہ سے زیادہ آپ وزیر اعظم نہیں بن سکتے, اور پھر یہ ایک ایگریمنٹ ہوئی صاحب نے چلاکی دکھائی کہ تو اس کے بعد ہی جتنے بھی فائنانس منسٹر رہے, چاہے وہ شوکت ترین صاحب جو اس کے آرکیٹیکٹ کے طور پر مانا جاتے ہیں, تو نہ اس نے نہ اسحاق ڈار صاحب نے, حفیظ شیخ نے, جتنے بھی فائنانس منسٹر ہیں, تو اس کو لیٹر اینڈ اسپرٹ میں وہ امپلیمنٹ نہیں کر سکے. اور اسٹارٹ اسی طرح جو لکوناز ہے وہ کیانی صاحب نے بیان کیے ہیں. تو بالکل پھر اس میں آئی ایم ایف کی بات آ جاتی ہے. تو آئی ایم ایف کے جتنے بھی پروگرام اس کے بعد ہوئے ہیں, تو ہر ایک میں اس میں اس کو انڈیکیٹ کیا ہے کہ اس میں ریشنلائزیشن کی ضرورت ہے, یعنی جو پروونسز کے جو ریونیو ہے اور اس طرح خرچ ہے, یعنی ان کی جو رسپانسبلٹیز ہے وہ اس طرح ٹرانسفر نہیں ہوئے جس طرح ہونے چاہیے تھے. فنڈ تو ان کو کسی نہ کسی طریقے سے, شروع میں مجھے یاد پڑتا جو ارلیئر فنڈ کے پروگرامس تھے نا, اس میں دا فوکس واز کہ جی آپ یہ ری ایڈجسٹ کریں این ایف سی ایوارڈ کو, وچ واز لائک انٹرفیئرنگ ان آ کانسٹیٹیوشن. بٹ اب جو ریسنٹ والا ہے 2000 جو سپٹمبر 30 کا ہے 24 کا, اس میں وہ کہہ رہے ہیں کہ جو ری بیلنس اسپینڈنگ رسپانسبلٹیز, آئی تھنک دس از اے مچ مور appropriate recommendation. But anyway, we'll take a short break here. We'll come back to you, Tahir Saab. Stay with us if you can. ویلکم بیک لیڈیز اینڈ جینٹلمین. جی طاہر صاحب آپ بتا رہے تھے, تو اس دفعہ جو انہوں نے جو آئی ایم ایف کا جو کرنٹ پروگرام ہے, دس سیمس ٹو می ٹو بی مور بیلنس, دے سیم ٹو ہیو انڈرسٹوڈ دا اسپرٹ آف این ایف سی. بالکل جی. اگر آپ دیکھ لیں تو 30 ستمبر 2024 کو فیڈرل گورنمنٹ اور جو تمام صوبائی گورنمنٹ ہے ان کے درمیان ایک فیکٹ ہوا ہے, نیشنل فسکل پیکٹ, اور اس میں جو ٹارگیٹ ہے وہ اسی چیز پہ بیس کرتے ہیں کہ ری بیلنس کرے جو اسپینڈنگ ہے, اور اس طرح جو ریسپانسبلٹیز ہے وہ زیادہ سے زیادہ جو صوبے ہیں ان کو ڈیوالو کر لے. تو یہ ایک اور الائن کریں فیڈرل اور پروونشل ٹیکسیشن پالیسیز. آئی تھنک دس از ایکچولی دا رائٹ اپروچ. بالکل جی. اور لیکن اس کے جو ٹارگیٹس ہے وہ بڑے نظر تو آ رہے کہ ایک ایمبیشیس ٹائپ کے ہیں, جس طرح فیڈرل گورنمنٹ رائٹ سائزنگ پہ کام کر رہی ہے, اور اس طرح منسٹریز کو کسی کو مرج کر رہی ہے, کسی کو, وہ لاسٹ 30 جون اس کا ٹارگیٹ تھا, ابھی تک تو ہوا نہیں ہے, لیکن بہرحال اس پہ وہ کام ہو رہے ہیں اور اسی بیس کے تحت وہ ہو رہے ہیں. جی بٹ یو آر مطلب ہے کہ وہ ہوتا ہے نا ٹو سی دا گلاس از ہاف فل, تو ہمارے طاہر صاحب ہمیشہ ہاف فل دیکھتے ہیں. آئی تھنک آئی ٹینڈ ٹو لک ایٹ اٹ ایز ہاف ایمٹی. جی ویلکم مہتاب صاحب, بتائیے گا آپ کا کیا ویوز ہیں اباؤٹ دی این ایف سی ایوارڈ, دا کرنٹ اسٹیٹس. جی بسم اللہ الرحمن الرحیم, تھینک یو ویری مچ. جی دیکھیں, بنیادی طور پہ یہ جو این ایف سی ایوارڈ ہے, یہ بنیادی طور پہ اس کی پریمیسز یہ تھی کہ ہم جو فیڈرل گورنمنٹ ہے وہ 5 سالوں کے دوران ٹیکس ٹو جی ڈی پی ریشو جو کہ اس ٹائم 9% جی کیانی صاحب یہی بتا رہے تھے. جی صحیح, اس کو 15% پہ لے کے جائیں گے. تو بنیادی طور پہ اور ابھی آج کل کیا ہے 11% کے لگ بھگ ہے میم, اگر سارا اس کو ملا کے دیکھ لو. دیکھیے بنیادی طور پہ مسئلہ یہ ہے کہ آج 15-16 سال بھی گزر گئے ہیں اس این ایف سی کو ہوئے, تو ہم 2 اسٹیپ ہے 4 اسٹیپ بیک والی پالیسی ہے. بنیادی طور پہ مسئلہ یہ ہے کہ جو صوبوں کو آپ نے پیسے دیے اور صوبوں کے پاس یہ انسینٹیو آیا کہ ان کے پاس پیسے زیادہ ہیں, تو جب ایزی منی کسی کے پاس بھی جائے, چاہے کوئی انڈیویجول ہو یا چاہے کوئی اسٹیٹ انسٹیٹیوشن ہے یا کوئی بھی ہو, اور اس کے ساتھ ساتھ آپ نے 80th امینڈمنٹ کے تحت جو پروونسز کو چیزیں ڈیوالو کرنی تھی, فیڈرل گورنمنٹ نے یہ کیا کہ وہ اپنے پاس بھی ریٹین رکھی اور کچھ چیزیں ان کو بھی ٹرانسفر کر دی, تو وہ بھی ہاف بیک چیزیں تھی, فلی ٹرانسفر نہیں ہوئی وہ ساری چیزیں. تیسری بات یہ ہے کہ دیکھیں آج ایک اور بھی ڈیبیٹ ہو رہی ہے, وہ ڈیبیٹ یہ ہے کہ کیا پروونسز کی تعداد زیادہ کی جائے
یا کیا کیا جائے؟ میرا خیال یہ ہے کہ بنیادی طور پر ایشو یہ ہے کہ آپ نے سروس ڈلیوری کو امپروو کرنا ہے. NFC کی جو ٹرو لیٹر اینڈ اسپرٹ امپلیمنٹیشن اس ٹائم تک نہیں ہو سکتی جب تک یہ صوبے ایڈمنسٹریٹولی بھی اور فائنینشلی بھی اپنی جو پاورز ان کے پاس آئی ہیں ان کو مزید ڈیوالو نہیں کرتے. تو لوکل گورنمنٹ یا ڈسٹرکٹ گورنمنٹ جب تک مکمل نہیں ہوگی سروس ڈلیوری اور امپرووڈ گورننس کی جو خواب ہیں وہ پایہ تکمیل تک نہیں پہنچ سکتے. آج پرابلم سینٹرل گورنمنٹ کے پارٹ پہ تو زیادہ ہے, لیکن میں صوبوں کو زیادہ بلیم کروں گا کیونکہ صوبے جو ہے وہ ٹاپ باٹم اپروچ کے اوپر ہے, وہ اپنی پاورز کو نیچے ڈیوالو نہیں کر رہے. جو چیف منسٹر پنجاب ہیں یا چیف منسٹر کے پی ہیں یا چیف منسٹر سندھ ہیں وہ اپنے پاس پاورز رکھنا چاہتے ہیں, وہ ڈسٹرکٹ گورنمنٹس کو یا لوکل گورنمنٹس کو وہ پاورز نہیں دے رہے, جس کی وجہ سے یہ سارا کرائسس جو ہے That's how our political parties work. مہتاب صاحب, what I want to now ask all three of you gentlemen is کہ جیسے کہ میں نے انٹروڈکشن میں بھی کہا تھا کہ جب ہمارے ہاں جو ملٹری ڈکٹیٹرشپ تھی تو اس وقت NFC ایوارڈ جو تھا وہ نہیں کنسنسس سے پاس ہوا, اینڈ a lot of these جو سویلین گورنمنٹس تھیں وہ انہوں نے ڈیفر کر دیا تھا وہ ملٹری ڈکٹیٹر کو کہ جی آپ جو حضور آپ کا حکم ہو. آج کل ہائبرڈ سسٹم ہے, واٹ از دا چانس آف این NFC ایوارڈ ناؤ ڈو یو تھنک؟ I mean ہائبرڈ یہ خود ہی تو کہتے ہیں نا, خواجہ آصف صاحب ہیں انہوں نے تو یہ نام رکھا ہے ہائبرڈ کا. دیکھیں ایک جو پولیٹیکل what is the likelihood that this particular system is going to generate what somebody requires, کیونکہ ایشو یہ ہے, sorry I just want to just emphasize this کیانی صاحب, ایشو یہ ہے کہ کیا آپ کانسٹیٹیوشنل امینڈمنٹ تو یہ کر سکتے ہیں, ان کے پاس جب وہ میجورٹی نہیں بھی تھی تو بڑی آسانی سے پاس ہو گیا تھا. تو what do you think, دو questions, what do you think the powers that we want to do and will that require a constitutional amendment? دیکھیں چونکہ اب ڈسکشن اس وقت NFC کے اوپر چل پڑی ہوئی ہے تو اس سے زیادہ امپارٹنٹ مطلب میرے لیے یہ امپارٹنٹ کم ہے کہ اس کے آؤٹ کمز کیا ہوں گے, آپ صوبوں کا شیئر کم کر لیں گے یا نہیں کریں گے. میرے لیے یہ بڑی ہیلدی ڈسکشن میں فورسی کر رہا ہوں کہ یہ جو جن سبجیکٹس کے اوپر ہم آؤٹ سائڈ بیٹھ کے بات کر رہے ہیں تو یہ تو وہ ڈرائنگ روم میں بیٹھ کے اور اپنے آفس میں بیٹھ کے یہ ساری ان کے پاس ٹیبل ہیں کہ ان کا کس چیز سے کتنا شیئر چلا جائے گا. لوگ تو اب یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ جی پاپولیشن کو ڈی لنک کریں. نہیں کیانی صاحب, میرا سوال فرق ہے. میرا سوال ہے کہ چونکہ ڈیسیژن میکرز جو ہیں ان کو آلریڈی دے نو واٹ دے وانٹ. آئی ایم آسکنگ یو واٹ ڈو یو تھنک دے وانٹ. آپ نے جو کہا وہ بالکل صحیح ہے کہ ڈسکشنز ہو رہی ہیں, آپ میرے جیسے لوگ جو کہ انوالو نہیں ہیں پروسیس میں. نہیں دیکھیں جو ان کی خواہش ہے تو وہ تو ڈفرینٹ ٹائپ کے فیلر چھوڑتے رہتے ہیں نا. کبھی جیسے مہتاب نے بھی بات کی کہ صوبے مہتاب صاحب سے پوچھوں کہ صوبے بھی 12 صوبے بنا دیں تو شاید ان کو ڈرا کے تو یہ ایسے کر لیں. اگر آپ لوگوں کے بازو مروڑیں گے نا تو آپ ملک کی خدمت نہیں کریں گے, ملک کمزور ہوگا. فیڈریشن ایسے مضبوط نہیں ہوگی, آپ لوگوں کے بازو مروڑنے سے نا فیڈریشن مضبوط نہیں ہوگی. فیڈریشن تب مضبوط ہوگی کہ جب پولیٹیکل انگیجمنٹ جو ہے نا وہ اس کے ساتھ آپ کو پروسیس کر سکیں. اور اگر وہ پولیٹیکل پروسیس کے اندر Do you think the politicians today have the capacity to engage in meaningful dialogue? I don't think so, لیکن مطلب اگر انہوں نے کرنا ہے تو پھر کر لیں. مطلب پھر تو ان چیزوں کے اوپر ڈسکشن کرنے کی ضرورت نہیں ہے. پھر تو گورنمنٹ خود کر کے ایک PCO آرڈر ایشو کر دے. ڈسکشن تو ہیلتھی ہوتی ہے, اور ہم جیسے لوگ جو ہیں, آپ اور میرے جیسے لوگ وی انجوائے دا ڈسکشنز, وی ٹرائی ٹو گیو دا ریکمنڈیشنز فرام واٹ وی تھنک آر اپروپریٹ. مگر میرے خیال میں اس وقت ہمیں اسیس کرنے کی ضرورت ہے کہ جو ایکچوئل پاورز ہیں ان کو کیا چاہیے ہے. وی ٹیک اے شارٹ بریک ہیئر. وین وی کم بیک آئی ول آسک دا سیم کوسچن فرام مہتاب حیدر اینڈ طاہر امین. پلیز اسٹے ود اس. ویلکم بیک. مہتاب, میں پہلے آپ کے پاس آؤں گی. واٹ ڈو یو تھنک یہ جو ہائبرڈ سسٹم ہے یہ دے آبویسلی نو واٹ دے وانٹ ان اے لاٹ آف ایلیمنٹس. ہماری اکانومی میں بھی ان کو پتہ ہے کہ کیا چاہیے اور وہ اس طرف جا رہے ہیں. فارن انویسٹمنٹ انفلوز از دا میجر انجن آف گروتھ, پرسیوڈ انجن آف گروتھ. تو آپ کا کیا خیال ہے, کیونکہ جب بھی ہم نے آپ نے شاید ہمیں جوائن نہیں کیا تھا, شروع میں یہی ہم نے کہا تھا کہ جو بھی NFC ایوارڈز
अवार्ड्स हुए हैं वो तब हुए हैं जब सिविलियन गवर्नमेंट थी. जब मिलिट्री डिक्टेटरशिप थी तो तब सिविलियन जो प्रोविंसेस थे, प्रोविंशियल गवर्नमेंट थी, उन्होंने डेफर कर दिया था मिलिट्री डिक्टेटर को कि आप ही डिसाइड करें. सो व्हाट डू यू थिंक दे वांट? देखिए, बुनियादी तौर पे ये जो जितनी एक्सरसाइज है जी, इसमें दो इश्यूज हैं जिनके ऊपर जब भी एनएफसी की डेलिब्रेशन स्टार्ट होंगी अभी तो उनके सामने होगा. एक वर्टिकली जो है वो डिस्ट्रीब्यूशन फार्मूला करना है और दूसरा हॉरिजॉन्टली. जी, ये तो बुनियादी हम तौर पहले पर- डिस्कस कर चुके हैं मेहताब साहब. मेरा सवाल है कि व्हाट डू यू थिंक दैट द गवर्नमेंट वांट्स डन, बिकॉज जो भी आप रिकमेंडेशन कर रहे हैं, आप तो बेसिस कर रहे हैं ना ऑन इन्फॉर्म्ड थिंकिंग के बेसिस पे कर रहे हैं. मेरा क्वेश्चन ये है कि प्रोबेबली द पावर्स दैट बी नो कि उनको किस तरफ जाना है, वो क्या ख्याल बिल्कुल है आपका? सीधा है जी. वो तो चाहते ये है कि जो Revert हो जाए, right? ऐसी क्राइटेरिया के अंदर ऐसी चीजों को शामिल किया जाए कि जिसके नतीजे में जो फेडरल गवर्नमेंट का शेयर है वो बढ़ जाए और प्रोविंसेस का शेयर कम हो जाए. अब देखिए ना, ये कॉन्स्टिट्यूशनल इशू है. इशू ये है कि आपने 18th अमेंडमेंट के अंदर ये भी लिखा हुआ है कि एनएफसी का शेयर कम नहीं हो सकता पिछले एनएफसी के मुकाबले में. सही. तो ये एक इशू है. अच्छा, अगर ये एग्री कर गए तो ठीक है, न एग्री किया तो 27th कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट तैयार है और वो बड़ी आसानी से जो है वो पास हो जाएगी. तो इसलिए ये दो ऑप्शंस हैं जो एनएफसी के मेंबर्स हैं उनके सामने, या तो क्राइटेरिया में मज़ीद चीज़ों को शामिल करें और सेंटर का शेयर बढ़ा दें, और अगर सेंटर का शेयर बढ़ाने के लिए तैयार हो जाए और कंसेंसस के साथ कर लें तो वो और बात है, वरना 27 कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट के लिए तैयार रहें. सही. Before I go to Tahir Saab, I'll go to Kayani Saab. Do you agree with this? Because this is actually, they have the wherewithal to pass it. मतलब उनको करना चाहिए या नहीं करना चाहिए वो तो हम बाद में पूछेंगे. मेरा ख्याल है easier said than done. You think so? मतलब ख्वाहिशात तो हर किसी की 26वीं अमेंडमेंट जो थी हम समझ रहे थे वो नहीं होगी और कितनी आराम से हो गई थी. ख्वाहिशात तो हर किसी की रही है ना कि वो 10 से 1 साल तो कम से कम हुक्मरानी करे ना, लेकिन ये ख्वाहिशात हर किसी की पूरी तो नहीं होती. नहीं, अब आप तो चले गए ना, वो जो अल्लाह की भी उसमें इंटरवेंशंस होती हैं वो हम सब मानते हैं, बट ख्वाहिशात. मेरा ख्याल है जो वो जिस तरह की मुल्क की सूरत हाल है, कोई बड़ा एडवेंचर करने की कोई कोशिश नहीं करेगा कि जी अमेंडमेंट की तरफ जाए. वो अमेंडमेंट अगर होगी तो कुछ और कंसोलिडेटेड पावर है. देखें कैन साहब, यू कांट डिनाई कि जो गवर्नमेंट है या जो स्टेक होल्डर्स हैं, लेट्स यूज द वर्ड स्टेक होल्डर्स, दे हैव वेरी परवेसिव कंट्रोल ओवर द एंटायर सिचुएशन, एंड इन स्पाइट ऑफ वो पॉपुलैरिटी जो है उनकी नहीं है, मगर फिर भी जो मेरी अंडरस्टैंडिंग है वो पुश डिफरेंट टाइप के पुश करेंगे, लेकिन अल्टीमेटली दे विल वांट प्रोविंसेस टू कंट्रीब्यूट टू द सिक्योरिटी एक्सपेंडिचर. और या इस तरह की जो और डैम फंड या कोई इस तरह की चीज़ें, यानी कुछ डैम. तो आपका ख्याल में कि वो ये प्रोविंशियल सरप्लस के ही मद में दे मे वांट मोर मनी, समथिंग लाइक दैट, एंड दे विल नॉट बट मे बी मेरा पॉइंट ये है कि मे बी द फंड रिक्वायरमेंट मे बी डिफरेंट. जी, आपका क्या ख्याल है? बिल्कुल, ये होने पे तो कुछ भी हो सकता है पाकिस्तान में, लेकिन क्या रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ का क्या बनेगा? यानी ये शेयर ज़्यादा लेंगे या जो वो है रेवेन्यूज़ उस हवाले से फेडरल गवर्नमेंट ज़्यादा ले, तो क्या जो रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ है उसका क्या बनेगा? दूसरी बात ये कि जो चैलेंजेस है, चाहे वो क्लाइमेट चेंजेस के हो, चाहे वो पॉपुलेशन. मेरा जवाब आप भी नहीं दे रहे हैं जितना इन्होंने भी नहीं दिया था. मेरा सवाल कुछ और है कि क्या आपका क्या ख्याल है कि स्टेक होल्डर्स क्या चाहते हैं? एंड आई थिंक मेहताब केम अप विद अ वेरी गुड सॉर्ट ऑफ, ही सेड कि दे वांट द फेडरल गवर्नमेंट टू हैव मोर मनी. तो क्या ये है? और जो टैक्स है, जो फिस्कल जो स्पेस है, क्या वो क्रिएट हो सकेगी बेस्ड ऑन द फैक्ट कि ये वो जो क्या कहते हैं उसको, दे आर रियली रिलाइंग ऑन इनडायरेक्ट टैक्सेस, दे आर नॉट रिलाइंग ऑन डायरेक्ट टैक्सेस. एबिलिटी टू पे प्रिंसिपल पे तो नहीं कर रही है वो. तो मेरे ख्याल में 15-20% है ज़्यादा टोटल रेवेन्यू का. बिल्कुल जी, इस पे तो जाएगा, क्योंकि आईएमएफ के साथ जब तक हम है प्रोग्राम पे, और ये आईएमएफ के अब प्रोग्राम का हिस्सा है, जिस तरह नेशनल ये जो आपने कोट किया था, जो तो इस पे तो जाना पड़ेगा. और इसी तरह जो एक्सपेंडिचर है उसको भी दोबारा से देखना पड़ेगा, क्योंकि सिर्फ एक साइड पे रेवेन्यू पे उस पर फोकस करना और दूसरा एक्सपेंडिचर को बढ़ाना, उसमें जिस तरह रीबैलेंसिंग
وہ بھی مد نظر رکھنا پڑے گا. But they are saying rebalancing جو انہوں نے spending responsibilities, rebalancing spending responsibilities between the federal and the provincial. My final question to all three of you. I'll start with Ali Kayani Saab. What is the ideal, because this is what you wanted to tell me, what will be the ideal situation? Where should the government, کس طرف جانا چاہیے ان کو with the NFC? دیکھیں ایک پورا این ایف سی کی جو یعنی وہ جو مغز ہے نا وہ یہ ہے کہ جی ہر 5 سال بعد یہ ریوائز ہوگا. تو جب 5 سال بعد اگر 5 سال بعد کرتے تو پھر یہ اتنا بڑا گیپ کریٹ نہ ہوتا. گریجولی تھوڑی تھوڑی چیزیں ایڈجسٹ ہوتی جاتی ہیں. اب ہوا بہت کریٹ ہو گیا, 15 سال کا بیک لاگ ہے. تو آپ صوبوں کو کمزور کر کے تو آپ ترقی نہیں کر سکتے. صوبوں کو یہ کر سکتے ہیں کہ آپ افیشینٹ ہو جائیں اور اپنا جو فردر ڈاؤن دی لائن اپنا خود بھی تو ایفیشینٹ ہونا چاہیے نا. ہاں جی, ان کو خود بھی تو ہونا چاہیے. ہم افیشینسی کے نام کے اوپر, ہم نے رائٹ سائزنگ کے نام کے اوپر ہم تو فردر لیئر آپ دیکھیں کہ جو ہمارے محمد علی صاحب ہیں جو کہ ٹاسک فورس میں تھے انرجی کے, انہوں نے 1.2 پتہ نہیں کتنا ٹریلین روپے لے لیا کمرشل بینک سے ٹو ریٹائر دا سیکولر ڈیٹ آن دی ازمپشن کہ یہ جو ڈیٹ ہے یہ جو ہے ڈیٹ سروس سرچارج جو ہے وہ پھر فنڈ نے اس کی ایڈجسٹمنٹ کی ہے کہ 10% کا کیپ چھوڑو, کیونکہ اگر یہ آپ کی جو فورکاسٹ نہ ہو تو پھر لوگوں پہ ہی جائے گا. تو یو سی دیز آر تھنگس دیٹ آر انفارچونیٹ. ایسا ہی ہے. تو مطلب کہنے کا مقصد یہ ہے کہ وہ جو اپنا تو فیئرلی بیٹھ کے پروفیشنلی دیکھنے کی ضرورت ہے کہ کون کون سی چیزیں اسسمنٹ کرنے کی ضرورت ہے کہ واقعی کون سی چیزیں کو بہت بڑا ڈس بیلنس ہوا ہے اور اس کو پروفیشنلی دیکھیں کہ اس کو کیسے کریکٹ کیا جائے. یہ ایسے نہیں ہو سکتا نا کہ جی آپ کہیں کہ جی مجھے اتنے پیسے چاہیے اور آپ اتنے پیسے باقی سارے وہ کیا کہتے ہیں. سر اسی طرح بہت سی چیزوں میں ہو رہا ہے. بالکل کنسنسس سے آگے بڑھنا پڑے گا کیونکہ انسٹیبلٹی بھی ہو سکتی ہے اگر کنسنسس ڈیولپ نہیں ہو سکتی. اور جو نئے چیلنجز ہے اس کو بھی مد نظر رکھنا پڑے گا, جو پاپولیشن کے حوالے سے ہیں, جو کلائمیٹ چینجز کے حوالے سے, جو سیکیورٹی کے حوالے سے, تو یہ بھی ہونا چاہیے. خواتین حضرات, آپ نے سنا ہمارا پروگرام ختم کا ٹائم بالکل اٹس آلموسٹ اوور, بٹ آئی تھنک کہ جو کنسنسس ہمارے جو 3 بڑے سورٹ آف ویل انٹرنچڈ جرنلسٹ ہیں جو کہ سارا دیکھتے رہے ہیں, ان کا یہی ہے کہ اف یو میک دا نیکسٹ ایوارڈ ایسا ہو جو کہ بہتری کی طرف جائے, جو کہ ویژن جس کی ہو کہ جی ڈیولپمنٹ ول proceed in both the provinces and the federation, and there will be a kind of کٹھے مل کے کام کریں گے towards development. تو وہ اس طرف جانا چاہیے, اس طرف نہیں جانا چاہیے کہ جی ہمارا شیئر بڑھا دو یا ہمارا شیئر, because you need to have spending alignments even within. جس طرح کہ طاہر صاحب نے بھی ہمیں سب بتایا, جو current expenditure ہے that is very very high, it is 95% and a lot of it is very wasteful. ہمیں یہ چیزیں جو ہیں ان کی طرف دیکھنا پڑے گا. ہمیں fiscal space صرف ٹیکسز انڈائریکٹ بڑھا کے نہیں بڑھانی, ہمیں فسکل اسپیس اس واسطے بھی بڑھ جائے گی ہماری اگر ہم ایکسپینڈیچر جو ہے اسپیشلی کرنٹ ایکسپینڈیچر 1 سے 2 ٹریلین کم کریں, اور یہ سیکریفائس جو ہے ہمارے جو لیڈ سیکٹرز ہیں ان کو سیکریفائس کرنی پڑے گی. بٹ دیٹ از واٹ وی نیڈ. NFC ایوارڈ ان اٹ سیلف اٹ واز اے ویری گڈ آئیڈیا آئی تھنک, جو 2010 میں جو شوکت ترین صاحب نے کیا تھا, اور وہ جو پنجاب کی بھی جو سیکریفائس فار وٹ ایور ریزن, اٹ واز اے ویری good step, but we need to work on that. If we work on that, آپ کی گورنمنٹ جو بھی آ جائے وہ اس کو ریورس نہیں کر سکے گی. لک ایٹ بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام, کتنا انہوں نے نیم چینج کی کوشش کی, سب کچھ کیا, بٹ دیٹ پروگرام از اسٹل آن گوئنگ. اٹ از سپورٹڈ بائی آل 3 نیشنل پارٹیز اینڈ اٹ از اے ویری ویری گڈ پروگرام. تو آپ ایک ایسی چیز کو کریں جس میں کنسنسس کے ساتھ, جس کے وچ ول ہیو روم فار ایکسپینشن اینڈ ڈیولوشن, تاکہ وہ جو لوور اسٹراٹا ہے اس تک چلا جائے. اینی لاسٹ تھاٹس کیانی صاحب؟ بیسیکلی تو بات وہی ہے کہ جی یہ جو کافی چیزیں آپ نے صوبوں سے واپس لے بھی لی ہیں, جو فیڈرل پروجیکٹس تھے آپ نے سارے ان کو لے لیے بیکاز پولیٹیکل ریزنز کے لیے. تو ایک دفعہ اس کو دوبارہ دیکھنے کی ضرورت ہے کہ جی یہ جو ہم بہت اونچے اونچے وہ نعرے لگاتے ہیں نا کہ جی ان کا شیئر بہت ہو گیا, ان کا شیئر ایکچولی ہے بھی زیادہ یا ہم اٹ از جسٹ اے میراج, پارٹ آف اٹ از اے میراج. اجازت دیجیے اسی کے ساتھ, خدا حافظ.